दो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब आसिम मुनीर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फायद ईसा साहब, दोनों चीफ्स की एक बहुत ही बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी उन पे आ गई है, उनके कंधों पर आ गई है, और वो उससे कैसे ओहदा बरा होते हैं ये उनका इम्तिहान है। और चूंकि दोनों अपने अपने इदारों के सरबराह हैं, एक के पास आइनी कुव्वत है, आइन की ताकत है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब आसिम मुनीर साहब के पास अदरवाइज कुव्वत है। वो जो चाहें कर सकते हैं और जो चाहें मनवा सकते हैं, और मामला इस वक्त बहुत ही गंभीर हो चुका है। और ये पाकिस्तान की तारीख में, बल्कि दुनिया की तारीख में ये पहली दफ़ा हुआ है कि एक पूरे का पूरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट, पूरी की पूरी हाई कोर्ट जो है वो तमाम ऑनरेबल जजेस बैक जुबान होकर बाकायदा तौर पर दस्तावेजी सबूत लेकर आएं, और वो दस्तावेजी सबूत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने रखें, और इनडायरेक्टली वो सबूत आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के सामने भी रख दिए गए हैं, क्योंकि उनके मुखातिब चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब हैं। क्योंकि ऑनरेबल जजेस का फोरम सुप्रीम बॉडी, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही है, इसलिए इन ऑनरेबल जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये बाकायदा तौर पर एक खत नहीं बल्कि एक मुकम्मल तौर पर केस बना के भेजा है। ये खत नहीं है, ये केस है। एक केस रजिस्टर्ड किया है कि ये हमारी FIR है, और इस FIR के मुताबिक एक कंप्लेंट फाइल की है कि इस कंप्लेंट के मुताबिक ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो इस बात का तयन करे और रहनुमाई करे। और उसमें अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास क्या ऑप्शंस हैं, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब की क्या जिम्मेदारी है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन पहले मैं जरा चीदा ये नुकात बता दूं आपको कि ये गैर मामूली मामला है। इसमें ऑनरेबल जजेस ने, आला अदलिया के ऑनरेबल जजेस ने बाकायदा दस्तावेजी सबूत के साथ, तारीख और वक्त और दिन बताकर कि फलां दिन फलां तारीख को ये वाकया हुआ, ये गैर कानूनी काम किया गया, ये जुर्म हुआ, इस तरीके से फलां शख्स को, अजीज को अगवा किया गया, उसको टॉर्चर किया गया, बिजली के करंट लगाए गए, और उनसे जबरदस्ती वीडियो बयान रिकॉर्ड किया गया। उसके बाद ये दस्तावेजी, और इस पे तमाम ऑनरेबल जजेस के दस्तखत हैं, और उसमें 3-4 बातें जो बहुत ही अहम हैं, जो नाकाबिले तरदीद हैं, इसको ठंडे दिमाग से सोचना चाहिए। ये किसी के हक और किसी के खिलाफ नहीं, बल्कि ये ऑनरेबल जजेस ने, 6 ऑनरेबल जजेस ने अपनी जान, माल, आबरू सब कुछ दांव पर लगा के, अपनी जिंदगियों को खतरे में डाल के, अपनी फैमिलीज की जिंदगियों को, अपनी माओ बहनों बेटियों की इज्जतों को खतरे में डालकर उन्होंने ये एक बहुत बड़ा कदम उठाया है, और उनकी हिम्मत को, हौसले को, अज़्म को दाद देनी चाहिए। और इस वक्त सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि पूरी की पूरी कौम को उनका साथ देना चाहिए, वकला बिरादरी को, वकला तंजीमों को, बार एसोसिएशंस को, उनको सामने आना चाहिए, और उसके साथ साथ बुनियादी इंसानी हकूक़ की जो तंजीमें हैं उनको सामने आना चाहिए। और फिर सबसे बढ़कर हमारे जो मीडिया कम्युनिटी है, मीडिया कम्युनिटी को सामने आना चाहिए, और उनको भी तमाम जो अपनी ज़ाती फ्रोई जो तनाज़ात हैं और अपनी सोचें हैं, ज़ाती सोचों को एक साइड पर रखते हुए इसको सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के तनाजुर में देखते हुए आगे बढ़ना चाहिए, और अपनी आवाज़ बुलंद करनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही एक अहम लम्हा है जिसमें ऑनरेबल जजेस ने अपने ओथ की पासदारी, अपने हल्फ की पासदारी की गारंटी मांगी है, और बताया है कि उनको हल्फ की पासदारी करने और अपनी आईनी जिम्मेदारियां अदा करने में किस तरीके से जो ISI और एग्जेक्टिव हुकूमती अहलकार और ISI के यानी कि फौज के अहलकार और अफसर किस तरीके से उनको ब्लैकमेल करते हैं, उन पर दबाव डालते हैं, ये मेरे सामने हर चीज़ मौजूद है, जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि शौकत अजीज सिद्दीकी साहब की रिक्वेस्ट जो उन्होंने की है बहाली के बाद, क्योंकि उनको बरतरफ किया गया था, अब वो बरतरफ नहीं बल्कि रिटायर्ड जज तस्वुर होंगे, उनकी रिक्वेस्ट पर तहकीकात की जाएं, और तहकीकात करके उस तहकीकात के दायरा कार को सिर्फ उन तक महदूद न रखा जाए बल्कि उससे आगे बढ़ा जाए, और आगे बढ़ते हुए मुख्तलिफ वाक़यात उन्होंने मेंशन किए हैं, और उन्होंने बताया है कि किस तरीके से ये सारा कुछ हुआ है। उसमें न सिर्फ ये
اس میں ڈی جی سی یعنی کہ میجر جنرل فیصل نصیر صاحب کا ذکر ہے، اس میں سیکٹر کمانڈر اسلام آباد بریگیڈیئر فہیم کا ذکر ہے، اس میں سیکٹر کمانڈر کوئٹہ کا ذکر ہے، اور اس میں 2 مئی 2023 3 مئی 2023 کو کا انہوں نے حوالہ دیا ہے۔ پھر مئی 2023 میں کس طریقے سے برادر ان لا کو اغوا کیا گیا، اور وہ سارے کا سارا ذکر ہے جی مئی 2023 کا۔ پھر 3 مئی 2023 کا جس میں ڈسٹرکٹ ایسٹ اسلام آباد جج نے اپنا بتایا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، ان کو کیسے دھمکیاں دی گئیں، اور یہ سارے کے سارے معاملات ریکارڈ پر لا کے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور کام بھی کیا ہے کہ پرانے جو خطوط دستاویزی ثبوت ہیں وہ بھی اس کے ساتھ لگائے ہیں، اس کمپلینٹ کے ساتھ۔ اور اس میں اگین میں کہوں گا کہ 6 آنریبل ججز جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب، جسٹس محسن اختر قیانی صاحب، جسٹس بابر ستار صاحب، جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب، اور جسٹس سمن رفت امتیاز صاحبہ، ان سب نے یہ ساری چیزیں ریکارڈ پر لا کے بتا دیا ہے کہ جناب یہ کچھ ہو رہا ہے، اور یہ کسی کے خلاف نہیں بلکہ انہوں نے اپنی ذمہ داریاں ادا کی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھے گئے 2 خطوط جو کہ ساری چیزیں ریکارڈ پر ہیں، وہ بھی ان کے ساتھ لگا دی گئی ہیں، لف کی گئی ہیں، اینیکس اے اور اینیکس بی، جس میں یہ ساری کے سارے واقعات کا ذکر ہے۔ اور پھر سب سے بڑھ کر یہ، اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ اغوا کیا جاتا ہے، تشدد کیا جاتا ہے، دھمکیاں دی جاتی ہیں، ٹارچر کیا جاتا ہے، بجلی کا کرنٹ لگایا جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آنریبل ججز کے گھر پہ کریکر پھینکے جاتے ہیں، اور پھر کیمرے نصب کیے جاتے ہیں، اور کیمرے بھی بیڈ رومز تک ان کی نجی لائف جو ہے وہ اس کو ان نجی لائف کے ذریعے ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے۔ یہ سب کچھ آنریبل ججز نے ہمت کر کے وہ سب کچھ لے آئے ہیں سامنے۔ اور اگر اعظم سواتی صاحب کا آپ ان کی آہ و بقا سن لیں تو اعظم سواتی صاحب نے بھی اسی طرح کی مینشن کیا تھا کہ ان کے ساتھ کیا کیا گیا اور ان کی فیملی کے ساتھ کیا کیا گیا۔ تو اعظم سواتی صاحب کو بھی یاد رکھیے گا، جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے یہ پہلا علم حق اور سچ بلند کیا تھا۔ اسے بغاوت نہیں کہنا چاہیے، اسے علم حق اور سچ بلند کرنے کا نام دینا چاہیے، کیونکہ اس وقت پاکستان میں پچھلے 2 سال میں جو کچھ ہو چکا ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے، ہر شہری کو پتہ ہے، اور ملک کے طول و عرض میں جس کی وجہ سے پاکستان یہ ہیں چند بھیڑیں ہیں، چند کالی بھیڑیں ہیں، چند کریکٹرز ہیں جو کہ آئین اور قانون سے ماورا یہ اقدامات کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے پورے کے پورے ادارے بدنام ہوتے ہیں۔ اور جب ان کو کرٹیسائز کیا جائے تو یہ اداروں کے پیچھے چھپتے ہیں، اور اداروں کے پیچھے چھپ کر پھر حملہ آور ہوتے ہیں اور ادارے کی طاقت کو استعمال کرتے ہیں، اور یہ سارا کچھ کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب وہ اس کمپلینٹ کے مطابق ان کے نوٹس میں بار بار یہ چیزیں لائی گئیں، اور وہ ڈی جی سی میجر جنرل فیصل نصیر صاحب سے رابطے میں تھے، اور وہ ان کی طرف سے یہ یقین دہانیاں کروا رہے تھے کہ یہ نہیں ہوگا، لیکن وہ سب کچھ ہوتا رہا۔ اور عامر فاروق صاحب کو پھر دوسرا خط لکھا گیا، اس میں بھی وہ ناکام رہے۔ 2 خطوط کے ناکامی کے بعد اب یہ کمپلینٹ سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجی گئی ہے۔ یہ ایک کمپلینٹ ہے، یہ خط نہیں ہے، یہ بڑے ہی اچھے طریقے سے 6 اعلیٰ قانونی دماغوں نے یہ ایک ڈرافٹ کیا ہے، اور اس میں کوئی ایسی چیز نہیں جس کو وہ ثابت نہ کر سکیں۔ اس لیے جناب اب سپریم جوڈیشل کونسل کا ایک فرض بنتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، اور ان کے ساتھ ہیں آنریبل ججز جو سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبر ہیں، ان میں سے ایک ممبر ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب، ان کو تو ان میں سے ایکسکلوڈ کر دینا چاہیے، اور کسی دوسرے سینئر موسٹ چیف جسٹس ہائی کورٹ کو لانا چاہیے، تاکہ وہ اس سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی